अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पता है नाज़रीन, कभी कभी दिल में एक बात चुभती है कि मैं भी तहज्जुद में उठती हूँ, रो कर मांगती हूँ, दुरूद पाक भी पढ़ती हूँ, फिर भी क्यों सुकून नहीं मिलता? क्यों दुआएं रुक जाती हैं? क्यों मेरे काम नहीं बनते? ऐसा लगता है जैसे आसमान तक जाकर मेरी आवाज़ वापस लौट आती है। लेकिन मैंने एक दिन जान लिया कि दुरूद पाक और तहज्जुद सिर्फ अल्फाज नहीं, ये दो दरवाजे हैं जो बंदे और अल्लाह के दरमियान नूर का रास्ता बनाते हैं। तो आज हम उसी राज की बात करेंगे, दुरूद पाक और तहज्जुद के वो रिश्ते की जो बंदे और रब के दरमियान सबसे हसीन ताल्लुक है, और साथ ही आपके उन सवालों के जवाब भी जो दिल में छुपे हैं मगर जुबान तक नहीं आ पाते। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो सिर्फ सुनने के लिए नहीं, महसूस करने के लिए होती हैं। कुछ राज ऐसे होते हैं जो सिर्फ अहले दिल को समझ आते हैं। दुरूद पाक और तहज्जुद ये दो ऐसे खजाने हैं जो बज़ाहिर अल्फाज लगते हैं, मगर हकीकत में यह ज़मीन और आसमान के दरमियान वो रोशनी है जो बंदे और खालिक के रिश्ते को जिंदा रखती हैं। जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान सब कुछ रखते हुए भी खाली महसूस करता है। माल, इज्जत, रिश्ते सब होते हैं मगर दिल सुकून नहीं पाता। ऐसे लम्हे में अगर कोई दिल से तहज्जुद में उठे और दुरूद पाक को अपना सहारा बना ले तो वो एक नई दुनिया देखता है जो आम निगाह से पोशीदा होती है। तो नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसा ही हकीकी वाक़या सुनाने जा रही हूँ जहाँ दुरूद पाक और तहज्जुद ने न सिर्फ एक बिगड़ी संवार दी बल्कि दिल के मुर्दा यकीन को दोबारा जिंदा कर दिया। ये कहानी है लाहौर की एक लड़की मरियम की। ज़ाहिरी तौर पर सब कुछ उसके पास था, अच्छी तालीम, प्यार करने वाले वालिदैन, नौकरी भी, मगर दिल में अजीब सी वीरानी थी। वो अक्सर रात को रोते रोते सो जाती, ना खुद को समझ पाती ना दुनिया को। उसके अंदर एक खुला था, ऐसा लगता जैसे कुछ है जो उसकी जिंदगी से छिन गया हो। नमाज पढ़ती थी मगर दिल में मज़ा नहीं था। कुरान खोलती थी तो हरूफ पढ़ती, मानी दिल में उतरते ही नहीं थे। एक दिन अचानक उसकी एक दोस्त नूरीन ने कहा, मरियम, कभी तहज्जुद में अल्लाह से बात की है? सिर्फ उससे, सब छोड़कर तन्हाई में। मरियम के दिल पर जैसे किसी ने दस्तक दी हो। उसी रात उसने अलार्म लगाया मगर जागी नहीं। अगली रात फिर कोशिश की, फिर भी नींद बारी पड़ी क्योंकि अल्लाह का हुक्म नहीं था। तीसरी रात जब वो नींद से बेदार हुई तो दिल ने कहा, आज जाग जा, ये बुलावा है किसी खास का। वो वजू करके जाए नमाज पर बैठी। अंधेरी रात थी, कमरे में हल्की सी रोशनी। दिल जैसे रो रहा हो। वो बोली, अल्लाह, मैं बहुत थक गई हूँ, दिल को चैन नहीं मिलता, सब कुछ होकर भी कुछ नहीं है। और फिर पहली बार आंखों से आंसू नहीं, दिल से आंसू बहे। वो देर तक चुपचाप रोती रही। फिर दिल ने चाहा दरूद पढ़ूं, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। बस वो पढ़ती गई जैसे हर लफ्ज उसके दिल के जख्म पर मरहम रख रहा हो। दिन गुजरते गए, मरियम ने तहज्जुद को अपनी आदत बना लिया। पहले दिन मुश्किल थी, फिर जरूरत बन गई, और हर रात वो दुरूद पाक के नूर से अपने दिल के अंधेरों को धोने लगी। एक दिन उसके साथ कुछ अजीब हुआ। तहज्जुद के बाद जब वो दुरूद पढ़ रही थी तो उसे लगा जैसे पूरा कमरा रोशन हो गया हो। ना कोई रोशनी जल रही थी, ना सूरज निकला था, मगर दिल के अंदर एक नूर उतर गया। अगले दिन उसकी जिंदगी बदलने लगी। जिस काम में रुकावटें थीं वो खुद ब खुद आसान हो गई। जहाँ लोग बात नहीं सुनते थे वहाँ उसके लिए दरवाजे खुलने लगे। सब हैरान थे,
مگر مریم جانتی تھی یہ درود اور تہجد کی برکت ہے۔ چند ہفتوں بعد اس نے خود اپنے لیے لکھا کہ میں نے درود پاک میں وہ سکون پایا جو دنیا کے کسی رشتے، کسی دولت میں نہیں تھا۔ تہجد میں اللہ کے سامنے گر کر رونے کا جو لطف ہے وہ ساری دنیا کے مسکرانے سے بہتر ہے۔ ناظرین، وقت گزرتا گیا اور مریم کے اندر کی عورت اب مایوس نہیں رہی۔ وہ کہتی تھی تہجد میرا راز ہے، درود میرا سہارا۔ کبھی کبھی وہ بتاتی کہ تہجد میں جب درود پڑھتی ہوں تو لگتا ہے جیسے آسمان سے روشنی اتر رہی ہو۔ کبھی دل میں جواب آتا، کبھی سکون، کبھی صرف خاموشی، مگر ہر بار احساس یہی ہوتا، اللہ قریب ہے، بہت قریب۔ ایک دن اس نے اپنی دوست سے کہا، نورین، میں پہلے سمجھتی تھی درود پڑھنا صرف ثواب ہے، مگر اب جان لیا کہ یہ اللہ سے بات کرنے کا سب سے پاکیزہ وسیلہ ہے، یہ دل کی زبان ہے۔ مریم کے گھر والے بھی حیران تھے، اس کے چہرے پر اب عجب نور تھا، غصہ، بے چینی، مایوسی سب غائب۔ ایک دن اس کی والدہ نے کہا، بیٹی یہ کیا پڑھتی رہتی ہو؟ وہ مسکرائی، امی صرف درود پاک اور تہجد میں اللہ سے بات۔ اور پھر ایک دن اس نے کہا، اگر کسی کو لگے کہ اس کی زندگی میں کچھ باقی نہیں رہا تو وہ تہجد میں درود کے ساتھ اللہ کو پکارے، تم دیکھو گے ناممکن بھی ممکن بن جائے گا اور دل کا یقین زندہ ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ واقعہ محض مریم کی کہانی نہیں، یہ ہزاروں دلوں کی حقیقت ہے جنہوں نے تہجد اور درود پاک کے ذریعے اپنی دنیا، اپنا نصیب، اپنی روح بدل دی۔ تو تمام سننے والے میرے پیارے ناظرین، اس واقعے کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ تہجد اور درود دو ایسی کنجیاں ہیں جو دل، قسمت اور دعا کے ہر بند دروازے کو کھول دیتی ہیں۔ درود پاک پڑھنا صرف زبانی ذکر نہیں، یہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعلان ہے، اور جب بندہ عشق سے پڑھتا ہے تو اللہ اس کے حق میں تقدیر بدل دیتا ہے۔ تہجد کی گھڑیاں وہ لمحے ہیں جب زمین سو رہی ہوتی ہے مگر آسمان جاگ رہا ہوتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو دیکھتا ہے کہ کون پکار رہا ہے، کون رو رہا ہے، کون دعا مانگ رہا ہے، اور جو بندہ ان گھڑیوں میں درود کے ساتھ پکارے اس کا دل کبھی خالی نہیں رہتا۔ درود پاک دل کو پاک کرتا ہے، آنکھوں کو نور دیتا ہے، دعا کو راستہ دیتا ہے، روح کو زندہ کر دیتا ہے۔ تہجد اس نور کو منزل تک پہنچا دیتا ہے۔ یہ دونوں مل کر انسان کے نصیب کو چمکا دیتے ہیں۔ اللہ کی قسم، جو بندہ رات کے اندھیرے میں درود کے ساتھ اللہ کو یاد کرتا ہے اس کے لیے وہ کام آسان ہو جاتے ہیں جن کے لیے دنیا روکتی ہے۔ اس کی دعائیں زمین سے نہیں عرش سے قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے اگر آپ کے دل میں بھی کوئی دکھ ہے، کوئی کمی ہے، تو آج سے تہجد کے وقت اٹھو، درود پاک کو اپنا ساتھی بناؤ اور اللہ سے وہ سب کچھ مانگو جو دنیا سے چھن گیا ہے۔ آپ دیکھیں گے کچھ ہفتے میں ہی زندگی کے اندر ایک روشنی اترنے لگے گی۔ لوگ بدلے نہ بدلیں، دل بدل جائے گا، اور جب دل بدل جائے تو ساری دنیا بدل جاتی ہے۔ تو آئیے مل کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، جو بھی اس وقت یہ پڑھ رہا ہے، جو بھی اس وقت یہ سن رہا ہے، اسے درود پاک اور تہجد کی مٹھاس نصیب فرما، اس کی پریشانیوں کو اپنی رحمت سے دور کر دے، اس کے دل کو وہ سکون عطا کر جو صرف تیری یاد میں ہے، اور ہمیں ان بندوں میں شامل فرما جن کے لیے تو کہتا ہے یہ میرے خاص ہیں جو راتوں کو میرے لیے جاگتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔